अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि रूह का घर आना। जुमेरात को मुर्दा लोगों की रूह घर पर क्यों आती है और क्या मरने के बाद माँ बाप की रूह घर पर आती है, और इसके बारे में हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या फरमाया है। तो मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं और इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि मरने के बाद इंसान की आंखें खुली की खुली क्यों रह जाती है। तो मेरे दोस्तों, बहुत ही प्यारी वीडियो होने वाली है, इसलिए आपसे गुजारिश करते हैं कि हमारी इस वीडियो को पूरी आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इल्म हिकमत और बहादुरी का पूरा नमूना है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में एक एक लम्हा अदल और इंसाफ का मजहर था। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जिंदगी को जिसने भी मिसाल राह बनाया है, उसने तौहीद ईमान और तकवे की राह अपना ली और दीन और दुनिया के मामले में कामयाब हो गया। दोस्तों, ये बात किसी से नहीं छुपी है कि हजरत इमाम अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बच्चे में सबसे पहले ईमान लाए हैं और आप हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शुरू से ही हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की संगत नसीब हुई। और हदीस शरीफ में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए इल्म में इजाफा की दुआएं फरमाई है। इसीलिए आपसे कई हदीस मुबारका मज़कूर है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की दानाई और इल्म हिकमत की वजह से लोग आपसे अलग अलग चीजों के बारे में जानने के लिए सवालात किया करते हैं। एक मर्तबा हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रूह के घर लौटने के बारे में सवाल किया गया, तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस जवाब में बड़े ही दलीलों यानी सबूतों के साथ दिया, जिससे ये साफ पता चलता है कि रूह घर पर आती है या नहीं, और अगर आती भी है तो क्यों आती है, और क्या माँ बाप की रूह मरने के बाद घर पर आती है। इसके बारे में जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मेरे दोस्तों, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की महफिल में अक्सर लोग सवाल किया करते थे जो तरह तरह की चीजों के बारे में होते थे। कहते हैं कि एक मर्तबा इमाम अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद में बैठे हुए थे और हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इस महफिल में और भी कई लोग बैठे हुए थे, जिसमें हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी थे। हजरत सलमान फारसी ने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से सवाल किया कि क्या मरने के बाद भी माँ बाप की रूह घर पर लौटती है। तो हजरत इमाम अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ सलमान, जब वालिदैन फौत हो जाते हैं तो उनकी रूह घर वालों के पास आती है, अपने बच्चों के पास आती है और अपने औलाद से फरियाद करती है, सवाल करती है कि सदका और नेक आमाल करके उनके ऊपर मेहरबानी करे। ये उनसे दुआओं का सवाल करते हैं। तो इस पर सलमान फारसी ने अर्ज किया कि माँ बाप की रूह क्यों वापस लौटती है। तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, जब माँ बाप फौत हो जाते हैं तो उनका अपना नामाए आमाल खत्म हो जाता है, यानी नेकी करने का जो जरिया होता है, नेकी करने का रास्ता बंद हो जाता है, नामाए आमाल का रास्ता बंद हो जाता है, और मरने के बाद वो अपने रिश्तेदार और औलाद के मोहताज हो जाते हैं कि वो उन पर सदका करे, कोई उनके लिए नेक आमाल करके इसाले सवाब करे ताकि उनके दर्जात बुलंद हो सके या उनके आजाब में इनकी वजह से कमी हो सके। यही वजह है कि माँ बाप की रूह घर पर आती है और फरियाद करती है कि उन्हें भी दुआओं में याद किया जाए, उनके लिए भी नेक आमाल किया जाए, सदका किया जाए। फिर हजरत सलमान फारसी ने दोबारा पूछा कि ये रूह कब कब अपने घरों में लौटती है। तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि ये रूह हफ्ते में एक दिन अपने घर में लौटती है और वो दिन जुमेरात का दिन है, यानी जुम्मे की रात को ये रूह अपने अपने घर पर आती है और चीख चीख कर अपनों को पुकारती है। लेकिन जो लोग जिंदा होते हैं वो इनकी आवाज सुन नहीं सकते।
وہ اپنے دنیاوی کاموں میں رہتے ہیں، لہٰذا وہ روح اس سے اسی طرح مایوس ہو کر واپس لوٹ جاتی ہے، سوائے ان کے جن کے اولاد نیک ہو، اچھی ہو اور اپنے والدین کے لیے نیک اعمال ہدیہ کرے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے سلمان، یاد رکھنا، اپنے مرے ہوئے لوگوں کو دعائیں کرتے رہنا۔ جب کوئی اپنے مرحوم والدین کے لیے دعائیں کرتا ہے تو اس کی روح اللہ سے فریاد کرتی ہے کہ اے اللہ، جس طرح ہماری اولاد نے ہمارے اوپر احسان کیا ہے، ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد کیا ہے، تو ان پر بھی رحم فرما، ان کی دنیاوی پریشانیوں کو ختم فرما، ان کے لیے آسانیاں پیدا کر۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے جس سے یہ صاف صاف پتہ چلتا ہے کہ روح جمعرات کی رات کو گھر پر واپس لوٹتی ہے۔ میرے دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ مرنے کے بعد انسان کی آنکھیں کھلی کی کھلی کیوں رہ جاتی ہے۔ ایک مرتبہ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، یا علی، یہ سوال میرے دماغ میں ہے کہ موت کے وقت انسان کی آنکھیں کھلی کی کھلی کیوں رہ جاتی ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، لوح محفوظ پر انسان کی زندگی، دھڑکن اور انسان جو سانس لیتا ہے اس کے تحت لکھی ہوئی ہے، لیکن کتنی مرتبہ سانس لے گا، کس کا کتنی مرتبہ دل دھڑکے گا، جب موت کے وقت فرشتہ موت یعنی ملک الموت انسان کے پاس آتا ہے اور روح کو قبض کرتا ہے تو انسان اپنی آنکھیں کھول کر گھبراتا ہے اور انسان ملک الموت کو دیکھتا ہی رہتا ہے۔ اتنی دیر میں جتنی دھڑکنیں اور جتنی سانسیں اس انسان کو ملی ہوئی ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور یوں ہی وہ انسان کی آنکھیں موت کے وقت کھلی کی کھلی رہ جاتی ہے۔ میرے دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ قبر کے اندر انسان کیا کیا کرتا رہتا ہے۔ ایک مرتبہ حضرت امام علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک شخص آیا اور دست ادب کو جوڑ کر کہنے لگا، یا علی، قبر کے اندر انسان کیا کرتا رہتا ہے؟ بس اتنا کہنا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے شخص، برزخ میں مرنے کے بعد انسان انتظار کرتا رہتا ہے اور اس انتظار کے ساتھ پچھتاوا اس کا مقدر بن جاتا ہے۔ تو اس شخص نے پوچھا، یا علی، وہ کون سی چیزیں ہیں جس پر انسان پچھتاتا ہے؟ تو مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، انسان قبر میں بار بار پچھتاتا رہتا ہے۔ پہلی آرزو یہ ہے کہ کاش میں زندگی میں کبھی تکبر نہ کرتا، کبھی گھمنڈ نہ کرتا، اپنے آپ کو مٹی کا سمجھتا۔ دوسری آرزو یہ ہے کہ کاش میں اپنی آخری زندگی کے لیے کچھ کر لیتا۔ تیسرا یہ ہے، کاش میرا اعمال نامہ مجھے پڑھ کر سنایا نہیں جاتا۔ چوتھا یہ، کاش میں دنیا میں برے دوستوں سے بچتا، فلا شخص کے ساتھ نہ بیٹھتا۔ پانچواں یہ ہے، کاش کہ میں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی فرما برداری کی ہوتی۔ چھٹا یہ ہے، کاش کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا راستہ اپناتا۔ ساتواں یہ ہے کہ کاش کہ میں بھی دنیا میں ان کے ساتھ ہوتا جو اچھے عمل کرتے تھے، درس اخلاق لوگوں کو دیتے تھے۔ آٹھواں یہ ہے کہ کاش کہ میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہوتا۔ اور آخری یہ ہے، کاش کوئی ایسی صورت ہو کہ مجھے پھر سے موقع ملے اور میں دنیا میں چلا جاؤں اور اپنے لیے اچھے اعمال کروں اور دنیا والوں کو چیخ چیخ کر بتاؤں، یہ جو زندگی تم گزار رہے ہو یہ ختم ہونے والی ہے اور ہر ایک چیز کا اللہ تم سے حساب لینے والا ہے۔ باخدا موت کے بعد سوائے اچھے اعمال کے کچھ بھی کام نہیں آتا۔ تو میرے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کیجئے گا اور اپنے کچھ قریبی دوستوں اور رشتہ داروں میں اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ وہ بھی اس ویڈیو کو دیکھ کر برائیوں سے بچ سکے اور نیک اعمال کرنے کی کوشش کرے۔ تو میرے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔